نبی و آل نبی پر درود پڑھتا ہوں، نبی و آل نبی پر درود پڑھتا ہوں، نبی و آل نبی پر درود پڑھتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ میں چاہوں گا نبی اور آل نبی پر درود پاک میں آپ میرے ساتھ اس درود پاک کے ورد میں شامل ہو جائیں۔ جس کے منہ میں پان گٹکا ہے چلو اس کی تو مجبوری ہے کہ اس کے پاس اتنا اسپیس ہی نہیں کہ وہ کھل کے پڑھ سکے، پر جس کی ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے وہ تو ذرا میرے ساتھ ایک آواز ہو کر صلی علی محمد وعلی آل محمد، صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ زمانہ سن لے کے 12 امام میرے ہیں، زمانہ سن لے کے 12 امام میرے ہیں، بڑے گے فخر سے ہاں ہاں، بڑے گے فخر سے ہاں ہاں، بڑے گے فخر سے سب کا نام لیتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، صلی علی محمد وعلی آل محمد، صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ مجھے حسین کی ماں سے کرم کی بھیک ملے، مجھے حسین کی ماں سے کرم کی بھیک ملے، بھکاری ہوں میں مگر بھیک اونچی لیتا ہوں، بھکاری ہوں میں مگر بھیک اونچی لیتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، صلی علی محمد وعلی آل محمد، صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ حسن حسین محمد بطول پاک علی، حسن حسین محمد بطول پاک علی، نجات پانے کو پانچوں کا نام لیتا ہوں، نجات پانے کو پانچوں کا نام لیتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں، صلی علی محمد وعلی آل محمد، صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ کہہ دو سبحان اللہ۔ یہ بات سچ ہے دو رائے اس میں نہیں، یہ بات سچ ہے دو رائے اس میں نہیں، درود پڑھ کے مدینے کا ویزا پاتا ہوں، نبی والے نبی پر درود پڑھ کے مدینے کا ویزا پاتا ہوں، بطول پاک کے صدقے کرم میں رہتا ہوں۔
गूंज पड़ जाए। सल्ले अला मुहम्मद वाला आले मुहम्मद, सल्ले अला मुहम्मद वाला आले मुहम्मद, सल्ले अला मुहम्मद वाला आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैहि। जिन कलामों की मुझे फरमाइश मिली है मैं उनको शामिल कर रहा हूँ, और ये तो आपका मेरा पसंदीदा कलाम है। और अय्याम भी कितने शानदार हैं। हुर्मत वाला महीना है, मुक़द्दस अय्याम है, और इन अय्याम में बिलखुसूस ज़िक्र अहले बैत अतहार रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम मजमईन की ज़िक्र की महफिल का एहतमाम किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह हम तो सारा साल ज़िक्र अहले बैत अतहार करते हैं। ज़रा मोहब्बत से कह दें सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला इन मुक़द्दस हस्तियों के ज़िक्र के तुफ़ैल हमें इसी साल हरमैन तय्यबैन की हाज़िर नसीब फरमाए। रब मुझको बुलाएगा, रब मुझको बुलाएगा, रब मुझको बुलाएगा। मैं काबे को देखूंगा, वो दिन भी तो आएगा। मैं काबे को देखूंगा। अल्लाह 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 अल्लाह। तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला, तेरे करम की क्या बात मौला। मायूस नहीं हूँ मैं अल्लाह की रहमत से, मायूस नहीं हूँ मैं अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की रहमत से। वो हज पे बुलाएगा, वो हज पे बुलाएगा। मैं काबे को देखूंगा, दिल भी तो आएगा। मैं काबे को देखूंगा। काफी अरसे से जो रुकावटें आगे लगी हुई थी ना, वो भी हट गई है। अल्हम्दुलिल्लाह। काबे के गिर्द जो इन्होंने कुछ रुकावटें लगाई हुई थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी हट गई हैं। अब तो जाएंगे और काबतुल्लाह के गिलाफ से चिमट जाएंगे। क्या लुत्फ आएगा। हाँ वो दिन भी तो आएगा, मैं काबे को देखूंगा। मैं काबे की चादर को हाथों से पकड़ लूंगा, मैं काबे की चादर को हाथों से पकड़ लूंगा। दिल मेरा भराएगा, दिल मेरा भराएगा। मैं काबे को देखूंगा, वो दिन